औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बना आतिना मिन लद्दुनका रहमतम व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा। नाज़रीन, आज की वीडियो में मैं इंशाअल्लाह तालाहुल अज़ीज़ आपको 2 से 3 वज़ाइफ, ऐसे स्ट्रॉन्ग किस्म के, ऐसे पावरफुल किस्म के 3 वज़ाइफ बता रही हूँ जिनको के करने से आपकी मुश्किलात इंशाअल्लाह हल हो जाएंगी। और करना ये है कि आप मोस्टली लोग ये करते हैं कि एक दिन एक वजीफा किया, उसके बाद नहीं चला, एक दिन में वो रिजल्ट जानते हैं। वो कहते हैं हथेली पे सरसों जमाने वाली बात करते हैं। वो चाहते हैं कि हम आज वजीफा किया, सुबह वजीफा किया तो शाम को हमें उसका रिजल्ट मिल जाए। होता है ऐसा भी, ये नहीं ये बात है कि ऐसा होता नहीं है, ऐसा भी होता है। कभी कभी अल्लाह ताला की रहमत बहुत जोश में होती है और उस बंदे के लिए अल्लाह ताला ने लिखा होता है कि ये हाथ उठाएगा ही तो इसको दुआ सुन ली जाएगी। लेकिन कभी कभी ऐसा भी होता है कि हम पूरा का पूरा वजीफे के फर्ज किए गए जितने दिन का वजीफा है, 11 दिन का वजीफा है, 15 दिन का वजीफा है, 21 दिन का वजीफा है, पूरे दिन कंप्लीट कर लेते हैं तो उसके बावजूद हमें उसका रिजल्ट नहीं मिलता, क्योंकि अल्लाह ताला ने वो कुछ लिखा ही इस तरह से होता है कि आपको थोड़ा सा लेट मिलेगा। या कभी कभी ऐसा होता है कि हमें अल्लाह ताला अपने पास बुलाने के लिए हमें कोई मुसीबत देते हैं और हम जब अल्लाह ताला से रुजू करते हैं तो फिर अल्लाह ताला हमारी दुआएं सुनना शुरू कर देते हैं। तो आपसे मेरी रिक्वेस्ट है, मैं हमेशा इस चीज़ पे बहुत स्ट्रेस करती हूँ कि आप लोग काइंडली जो भी वजीफा करें, जो भी आप कोई पढ़ते हैं, कोई आयात पढ़ते हैं या कोई भी अल्लाह ताला से जब कनेक्शन आप बनाते हैं तो आप अपने आप को सिर्फ इस वजह से ना करें कि हमारा ये दुआ पूरी हो गई तो उसके बाद हम अल्लाह ताला को छोड़ देंगे। आप जब किसी ऐसे इस तरह से आप जब करते हैं कि हमने किसी मकसद के लिए जब ज़रूरत है तो अल्लाह ताला के पास गए, सजदे भी किए, अल्लाह ताला से दुआएं भी मांगी, अल्लाह ताला की नवाज़ें भी पढ़ी, बाकी भी जो ज़िक्र अज़कार है वो किए। जैसे ही दुआ पूरी हुई सब कुछ भूल भाल के तो अपने कामों में मगन हो गए। तो फिर अब बंदे कहते हैं कि हमें तो टाइम नहीं मिलता, नमाज का हमें टाइम नहीं मिलता। नाजरीन, काइंडली नमाज के लिए टाइम ज़रूर निकाला करें, ये सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है नमाज जो है। और नमाज का सबसे पहले जब आप कब्र में जाते हैं तो सबसे पहले जो सवाल होता है वो सिर्फ और सिर्फ नमाज का होगा। आप इसलिए जब आप अगर आप वहाँ पे जब आप नमाज का सवाल होगा तो आप कहेंगे कि मुझे तो सारी ज़िंदगी टाइम ही नहीं मिला तो मैं क्या करता। फरिश्तों को आप ये कहेंगे, जो मुनकर और नकीर आएंगे तो उनको क्या कहेंगे कि हमें सारी ज़िंदगी टाइम ही नहीं मिला, हम नमाज नहीं पढ़ सके। या हमें जो है ना वो बच्चे तंग करते थे तो हम नमाज नहीं पढ़ सके, या हम बिजनेस में बिजी थे तो वो हमें टाइम नहीं मिलता था, बॉस की मीटिंग होती थी तो हम नमाज नहीं पढ़ सकते थे। तो इसलिए आप लोग सबसे पहला जो मेन चीज़ है वो नमाज की आदत डालें ज़रूर। आपने मैंने भी नाजरीन ये आज वज़ाइफ थोड़े से लिख के रखे हुए हैं क्योंकि ये 2-3 वज़ाइफ हैं। तो पहला वाला जो है वो आपने नमाज पढ़नी है 2 रकत नफल नमाज हाजत की, किसी भी नमाज के साथ पढ़ लें। तो जो बेस्ट टाइम होता है जिसमें आपको खुद फील होता है कि ये टाइम अल्लाह ताला और बंदे के दरमियान बहुत पुरसुकून माहौल है। एक ईशा का टाइम ऐसा होता है जिसमें आपको लगता है कि आप वाकई में आप अल्लाह ताला के साथ बहुत दिल से अटैच हो रहे हैं। और एक आपके पास फजर का टाइम होता है, एक आपके पास तहज्जुद का टाइम होता है, और उसके बाद मगरिब में भी जब थोड़ा सा कहते हैं अंधेरा सा छा जाता है ना तो उस वक्त आपको खुद फील होता है कि आप अल्लाह ताला के ज़्यादा करीब है। फजर में भी, तहज्जुद में भी, मगरिब में भी और इशा में भी। ये चारों जो टाइम है इसमें थोड़ा थोड़ा सा अंधेरा होता है, कहीं पे फुल अंधेरा होता है, तो आपको लगता है कि आप अल्लाह ताला के ज़्यादा क्लोज हैं, अल्लाह ताला की रहमतें आपके ऊपर बरस रही हैं। तो आप इन किसी भी टाइम पे, वैसे आप ज़रूरी नहीं है कि आपने इन्हीं 4 वक्तों में करना है, आप इसको ज़ोहर में भी कर सकते हैं, आप इसको असर में भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपने नाज़रीन 2 रकत नमाज हाजत के पढ़ने हैं, नफल नमाज हाजत के, ठीक है। और उसके बाद आपने 3 तस्बीह करनी है, अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, अव्वल आखिर दूध पाक के साथ। और ये अमल आपने करना है 11 दिन तक। जिस भी नमाज के साथ एक दिन आप कर रहे हैं, रोज़ाना आपने उसी नमाज के साथ फिर आपने ये अमल करना है। फ़र्ज़ किया कि आज आपने स्टार्ट किया है ईशा के साथ, तो कल भी ईशा के साथ, बाकी जो 11 दिन होंगे सब में आपने ईशा की नमाज के साथ ही आपने करना है 3 तस्बीह अस्तगफिरुल्लाह की। और इंशाल्लाह आप देखिए कि तीसरे दिन ही आपको इसका रिज़ल्ट मिलना स्टार्ट हो जाएगा। बहुत यकीन के साथ कीजिए,
جو بھی وظیفہ آپ کرتے ہیں بہت یقین کے ساتھ کریے، بہت خلوص کے ساتھ کریے اور بہت کانسنٹریشن کے ساتھ کریے، تو اللہ تعالیٰ ضرور اس میں آپ کو کامیابی عطا کریں گے۔ یہ تو تھا پہلا وظیفہ۔ تو دوسرا وظیفہ جو ہے ناظرین، یہ بھی ایک بہت آزمودہ وظیفہ ہے۔ میری ایک کلیگ ہے، انہوں نے مجھے یہ وظیفہ بتایا ہے، لیکن وہ کہتی ہیں کہ یہ ان کا آزمودہ وظیفہ ہے، اس کو ضرور اس میں اپنی ویڈیوز میں بتائیں۔ تو میں نے کہا ٹھیک ہے، میں اس کو ضرور بتاؤں گی۔ اگر آپ کا آزمودہ ہے اور بہت پر اثر وظیفہ ہے تو مجھے تو چاہیے ہی اس طرح کے وظیفے جو کہ پر اثر وظیفے ہوں اور جن کو کہ میں اپنے ناظرین کو بتا سکوں۔ تو ناظرین، یہ وظیفہ ہے سورۃ رحمان کا۔ سورۃ رحمان جس کو کہ عروس القرآن بھی کہتے ہیں، قرآن پاک کی دلہن بھی کہتے ہیں سورت کو، یہ سب سے خوبصورت سورت ہے اور اتنا ردم والی سورت ہے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اور تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کا شکر ادا کرو گے۔ یہ سورت آپ نے پڑھنی نہیں ہے، یہ سورت آپ نے سننی ہے، اور کرنا آپ نے کیا ہے کہ فجر کے ٹائم پہ نماز پڑھ کے فجر کی اور اس میں ریگولر رہنا ہے آپ نے۔ یہ آپ 11 دن کر لیں عمل، یہ 21 دن کر لیں عمل، یہ 40 دن کر لیں عمل، اس کو آپ نے سننا ہے۔ قرآن پاک کی سورت رحمان کو آپ نے اپنے موبائل کے اوپر چلا کے، تو اس کو کسی جگ میں پانی لے کے یا کسی ریفریجریٹر کے اوپر رکھ دے اس کو آپ، یا کسی کولر کے اوپر رکھ دے، یا کسی گھڑا جو ہوتا ہے تو اس کے اوپر آپ اس کو رکھ دے، تو وہاں پر آپ نے اس کو سورت رحمان کو چلانا ہے اور چلا کے اس کو آپ نے سنتے رہنا ہے۔ جب بھی سورت رحمان میں سٹارٹ پہ اس کا آتا ہے الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان الا تطغوا في الميزان واقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والارض وضعها للانام فيها فاكهة والنخل ذات الاكمام والحب ذو العصف والریحان فبأي آلاء ربكما تكذبان۔ جب یہاں پر آتے ہیں فبأي آلاء ربكما تكذبان، تو آپ نے ساتھ ساتھ، کیونکہ وہ تو قاری کی آواز میں لگا ہوگا نا، اب یہاں پہ میں کلیئر کرتی جاؤں کہ قاری کوئی سا بھی ہو سکتا ہے، آپ نے صرف اور صرف سورت رحمان پہ کانسنٹریٹ کرنا ہے، آپ نے قاری کے اوپر کانسنٹریٹ نہیں کرنا، ٹھیک ہے؟ تو جب آتا ہے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو وہاں پہ آپ نے پڑھنا ہے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ ایک دفعہ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ اس نے کہا، اور ایک دفعہ آپ نے کہہ دیا سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ اس کے بعد پھر وہ آگے پڑھے گا، جہاں جہاں پہ وہ پڑھے گا فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، وہاں آپ نے ساتھ میں اس کو ایڈ کرنا ہے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ تو اس کے بعد آپ نے جو ہے وہ آپ کا کام ختم، جب سورت ختم ہو جاتی ہے تو آپ کا کام بھی ختم۔ آپ اس کے بعد ایک دفعہ اینڈ پہ درود پاک پڑھ لیں، اور اس کے بعد پھر آپ جس بھی مقصد کے لیے دعا کریں گے، فرض کیا کہ آپ اپنے کاروبار کے لیے، آپ اپنی شادی کے لیے، آپ اپنے بزنس کے لیے، آپ اپنے کامیابی کے لیے، آپ مطلب کسی بھی قسم کی آپ کو جو مشکل ہے، پریشانی ہے، اس کے لیے، اگر آپ بچوں کی کامیابیوں کے لیے، بچوں کی شادیوں کے لیے، کوئی بھی دعا جو بھی آپ کے دل کی دعا ہے، وہ آپ کا دینی مسئلہ بھی ہو سکتا ہے، وہ آپ کا سماجی مسئلہ بھی ہو سکتا ہے، وہ آپ کا معاشرتی مسئلہ بھی ہو سکتا ہے، وہ آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہو سکتا ہے، تو اس کے لیے پھر آپ نے دعا مانگنی ہے۔ اور یاد رکھیے کہ یہ آپ نے جو میں نے بتایا ہے سارا، یہ آپ نے کچن کے اندر آپ نے اس کو رکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ جو سارا سیٹ اپ ہے، فریج بھی کچن میں ہوتا ہے، جو پانی کا گھڑا ہے وہ بھی کچن میں ہوگا، جو کولر ہے وہ بھی کچن میں ہوگا، یا پانی کا کوئی جگ ہے وہ بھی کچن میں رکھا ہوگا۔ کچن کے اندر آپ نے یہ سارا کا سارا عمل کرنا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ العزیز آپ دیکھیے، آپ اس کو اگر 11 دن، 21 دن یا 40 دن تک آپ اس کو کرتے ہیں تو آپ کو اس کا ریزلٹ ملنا سٹارٹ ہو جائے گا، مے بی ود ان 7 days اور مے بی ود ان 10 days 11 days آپ کو اس کا ریزلٹ ملنا سٹارٹ ہو جائے گا۔ آپ اس کو ضرور ٹرائی کیجئے ناظرین، یہ بہت پاورفل یہ بھی وظیفہ ہے، یہ اس میری فرینڈ کا آزمودہ وظیفہ بھی ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ انہی 2 وظائف کے اوپر ہی میں آج اکتفا کرتی ہوں، کہ میں نے کہا تھا کہ آج میں آپ کو 3 وظائف بتاؤں گی، لیکن چلیں وہ باقی وظیفہ، اگلا وظیفہ انشاءاللہ میں کل بتاؤں گی آپ کو۔ آج ان دونوں میں سے جو بھی وظیفہ آپ کو آسان لگتا ہے، جو بھی وظیفہ آپ کر سکتے ہیں ایزیلی، وہ ٹرائی کیجیے۔ دونوں کے دونوں وظائف بہت سٹرونگ ہیں، بہت پاورفل ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ العزیز
پھر دوبارہ سے کسی اور بہت اچھے اور بہت آزمودہ وظیفے کے ساتھ پھر سے حاضر ہوگی. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. جزاک اللہ خیر. اور کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کرنا اور لائک کرنا اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. دس از فار مائی اپریسیشن. تھینک یو سو ویری مچ. جزاک اللہ خیر. اللہ حافظ.